बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान के तारीखी लॉन्ग मार्च के आगाज पर मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट से पहली बड़ी शिकस्त और इमरान खान को पहली बड़ी फतह। जी हां, बिल्कुल ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट अब पाकिस्तान का बड़ा हुक्म सामने आया है कि लॉन्ग मार्च तो जरूर होगा, तहरीक इंसाफ को हुकूमत जगह फराहम करे, पूरे मुल्क को क्यों बंद कर दिया गया, तमाम तर रुकावटें दूर की जाएं, लॉन्ग मार्च के लिए हिफाजती इक़दामात किए जाएं और ये सियासी जमातों का जमहूरी हक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चीफ सेक्रेटरी मुज़ाकरात करें, 2:30 बजे तक की मोहलत दी है सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने। समाअत की जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी। तो ये हैं जनाब ताज़ा तरीन इतलात। हुकूमत को इस फोरम के ऊपर पहली शिकस्त हुई। राना सनाउल्लाह ने, मरियम नवाज ने, नवाज लीग के दीगर लोगों ने ताकत के जोर पर लॉन्ग मार्च को रोकने का ऐलान कर रखा था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि तमाम तर रुकावटें दूर कर दी जाएं और लॉन्ग मार्च तो ज़रूर होगा। इस वक्त जो ताज़ा तरीन इतलात हैं सवाबी से, खैबर पख्तूनख्वा से, वो ये हैं जनाब कि इमरान खान बाकायदा तौर पर उन्होंने इस तारीखी लॉन्ग मार्च का आगाज़ कर दिया है। अब से थोड़ी देर पहले वो वली इंटरचेंज पहुंचे बजरिया हेलीकॉप्टर कारकुनान के दरमियान, और इस वक्त जो इतलात हैं उन इतलात के मुताबिक थोड़ी देर में इमरान खान कारकुनान से अपना पहला खिताब करने जा रहे हैं और उसके बाद फिर वो इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा होंगे। ज़राए का ये कहना है, जो लोगों ने वहाँ पर देखा है वो ये बता रहे हैं कि जब ये काफ़िले वहाँ से रवाना हुए हैं तो तमाम तर बंदोबस्त उन तमाम चीज़ों का कर लिया गया है कि जिनकी मदद से रास्ते की जो तमाम तर रुकावटें हैं वो दूर की जाएंगी और हर सूरत जो है वो इस्लामाबाद पहुंचा जाएगा। इसी दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी एक बड़ा हुक्म सामने आया और वो हुक्म ये था कि क्यों गिरफ्तार किया गया तहरीक इंसाफ के कारकुनान को। डिप्टी कमिश्नर को यह कहा गया कि फिलफोर तहरीक इंसाफ के तमाम तर जो कारकुनान हैं उनको रिहा किया जाए। अच्छा, इन तमाम खबरों के साथ साथ मरियम नवाज और राना सनाउल्लाह कुछ मीडिया के इदारों और कुछ मुलाजम साफ़ियों की मदद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक झूठा, लग़ और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा जो है वो करने में मसरूफ़ हैं, और इसका आगाज़ आज उन तस्वीरों से हुआ। कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया के ऊपर शेयर की गई कि लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनके घरों से असलहा बरामद हुआ है। ये बड़ा अजीबोगरीब असलहा था कि असलहा तो बरामद हो गया, लेकिन असलहा किन के पास था ये नहीं बताया गया। उसके बाद फिर इन तस्वीरों को, जो कि साफ नज़र आ रहा है कि असलहा डीलर से ये असलहा हासिल किया गया, और फिर उनकी तस्वीर बनाई गई, और ये तस्वीर पुरानी भी हैं, आज के दिन की नहीं है। इनका तमाम तर जो कंटेंट है वो चेक किया जा चुका है सोशल मीडिया ही के ऊपर। और उसके बाद फिर मरियम नवाज ने इसको ट्वीट किया और कहा कि जनाब ये तहरीक इंसाफ के कारकुनान से ये असला बरामद हुआ है। उसके बाद फिर वही पैटर्न है जैसा कि हम कई बार इस प्लेटफॉर्म पर आपको बता चुके कि हामिद मीर और तलत हुसैन की जानिब से भी उसको ट्वीट किया गया और बताया गया और यह कहा गया कि यह तहरीक इंसाफ और एक सियासी जमात के कारकुनान से यह असलहा बरामद हुआ है। इनका जो माजी है वो आपके सामने है, किस तरह से ये एक मुनज़्ज़म माफिया की तरह काम करते हैं। ये आपने देख लिया कि किस तरह से अवाम का ये झूठ पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, अवाम में ये झूठ बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि ये असला जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बरामद हुआ, और थोड़ी देर में इस तमाम तर जो झूठ है उसका तिया पांचा हो गया और मरियम नवाज इस तमाम तर मामले के ऊपर रंगे हाथों पकड़ी गई। इस वक्त लाहौर जो है वो मैदान जंग है, चाहे वो दाता दरबार हो, चाहे वो बत्ती चौक हो, अवाम बड़ी तादाद में लाहौर की सड़कों पर हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो उनकी क़यादत कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के अलावा लोग जो वहाँ पर मौजूद हैं, जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो बता रहा है कि ये सिर्फ तहरीक इंसाफ के कारकुनान नहीं हैं बल्कि आम आवाम हैं जिनका ताल्लुक शायद किसी सियासी जमात के साथ उस तरह एक्टिवली नहीं है, लेकिन वो पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने के लिए इमरान खान की पुकार पर लब्बैक कहकर घरों से बाहर निकले हैं और इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं। यास्मीन राशिद, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं, कोरोना के दौरान जिनकी खिदमात काबिल कदर रहीं, कैंसर की वो मरीज़ा हैं, वो भी पुरअमन एहतजाज के लिए इस्लामाबाद की जानिब आ रही थी कि उनकी गाड़ी के ऊपर पुलिस एहलकारों के साथ साथ कुछ सादा कपड़ों में मलबूस और नकाब पहने हुए लोगों ने, जो कि पुलिस के साथ थे, पुलिस की आशीर्वाद उन्हें हासिल थी,
انہوں نے یاسمین راشد کی گاڑی پر حملہ کر دیا۔ اس کی فوٹیج بھی سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہے۔ یہ نون لیگ کے گلو بٹ بتائے جاتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی ماڈل ٹاؤن میں جب پاکستان عوامی تحریک نے بھی احتجاج کیا تھا تو اس وقت بھی پولیس کی مدد سے انہی گلو بٹوں نے عوام کے ساتھ ساتھ ادارے، پولیس، دیگر بھی جتنے ادارے ہیں تمام کی گاڑیوں پر جو انہوں نے ڈنڈے برسائے تھے، گاڑیوں کے شیشے توڑ دیے تھے۔ آج بھی بالکل اسی حرکت کا، اسی پیٹرن کا مظاہرہ نواز لیگ کے ان گلو بٹوں کی جانب سے کیا گیا پولیس کی آشیرواد کے ساتھ، اور واضح ہوا کہ اپنا جو پرانا پیٹرن ہے بدماشیہ کا وہ نواز لیگ نہیں چھوڑنا چاہتی، اور اسی کے اوپر عمل کرتے ہوئے آج انہوں نے تحریک انصاف کے اس پرامن لانگ مارچ کے راستے میں رکاوٹیں بھی ڈالی اور اس کو روکنے کی کوشش کی، اور یاسمین راشد جیسی جو خاتون ہیں ان کی گاڑی پر حملہ کر لیا، جو ہے وہ ان کے ڈرائیور کو بھی پکڑنے کی کوشش کی، ان کے اوپر بھی انہوں نے ڈنڈے برسائے۔ اور اب کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے مطابق اس وقت جو داتا دربار ہے اور جو بتی چوک ہے، لاہور کے جو دیگر اہم ترین جو علاقے ہیں وہ اس وقت میدان جنگ بنے ہوئے ہیں، اور جو ایوان عدل ہے اس کے سامنے بھی وکلا اور پولیس کے درمیان باقاعدہ طور پر ایک میدان جنگ کا منظر وہ علاقہ پیش کرتا رہا، کیونکہ وہاں پر تحریک انصاف کے رہنما زبیر نیازی کو پولیس نے گرفتار کیا، اس کے بعد پھر وکلا کی جانب سے انہیں چھڑوا بھی لیا گیا، اور آمنے سامنے آگے اور پولیس کی جانب سے یہ کہنا چاہیے کہ بہمانہ تشدد کیا گیا، لاٹھی مارچ کیا گیا، اور ان کے اوپر آنسو گیس کے جو گولے ہیں وہ بھی پھینکے گئے، لیکن عوام اور وکلا بڑی تعداد میں وہاں پر موجود تھے، وہ کسی طور پہ جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ عوام میں جو اس وقت جذبہ دیکھا جا رہا ہے وہ بڑا ہی حیران کن ہے، بڑی تعداد میں عوام جو ہیں وہ پورے ملک سے نکل رہے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق پاکستان کو آزاد کشمیر سے ملانے والا جو سب سے بڑا پل ہے وہ بھی بند کر دیا گیا ہے، اور عمران خان نے یہ اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ وہ کوئی قانون ہاتھ میں نہیں لے رہے، کوئی توڑ پھوڑ نہیں کر رہے، لیکن آج وہ کفن پہن کر، ابھی پھر تھوڑی دیر پہلے شاہ محمود قریشی نے اس بات کو ریپیٹ کیا، کل بھی میں نے اس کے اوپر ویڈیو کی کہ عمران خان نے کہا کہ وہ کفن پہن کر آج لانگ مارچ کی قیادت کر رہے ہیں، وہ موت سے نہیں ڈرتے، کیونکہ پاکستان کے عوام کی حقیقی آزادی کی یہ جنگ ہے۔ اس وقت پورے ملک کے اندر جو افراتفری پھیلا دی گئی ہے اس حکومت کی جانب سے، جس طرح سے پورے ملک کو بند کر دیا گیا ہے، جگہ جگہ رکاوٹیں کھڑی کر دی گئی ہیں، جگہ جگہ کنٹینرز کھڑے کر دیے گئے ہیں، کاروبار زندگی مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ لانگ مارچ نے تو اپنے ایک روٹ کے تحت آنا تھا، اسلام آباد میں داخل ہونا تھا، اور شاید ایک جو سڑک ہے سری نگر ہائی وے وہ بند ہونی تھی، اور لیکن اس دوران لانگ مارچ شروع ہونے سے 48 گھنٹے پہلے ہی پورے ملک کو بند کرنا شروع کر دیا رانا ثناء اللہ اور ان کی حکم پر جو انتظامیہ ہے انہوں نے، جو بیوروکریسی ہے انہوں نے، اور اس وقت جسٹس اعجاز الحسن کے کچھ اہم ترین ریمارکس بھی اس کیس کے اندر سامنے آئے۔ انہوں نے کہا کہ پرامن احتجاج کا حق اور آزادی اظہار رائے کو ہر ممکن یہ حکومت جو ہے وہ یقینی بنائے، اور تمام تر رکاوٹیں پورے ملک کے اندر جو لگائی ہیں ان کو کھولا جائے۔ جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں فیصل چودھری، انہوں نے بتایا کہ 5000 سے زائد کارکنان کو گرفتار کیا گیا، بچوں پر، خواتین کے اوپر تشدد کیا گیا۔ اب سے تھوڑی دیر بعد 2:30 بجے جب اس معاملے پر سپریم کورٹ میں دوبارہ جو ہے وہ سماعت ہوگی تو مزید پلان بھی دونوں طرف کے یہ فریقوں کو کہا گیا ہے کہ وہ ساری تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ان کے سامنے رکھیں، اور عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ جو قیادت ہے، سیاسی قیادت، اس کو بھرپور جو ہے وہ تحفظ فراہم کیا جائے، اور جو اصل ایشو ہے اس کی جانب آیا جائے کہ اصل معاملہ کیا ہے، کہ جو جمہوری احتجاج ہے وہ تو سیاسی جماعتوں کا حق ہے، حکومت یہ بتائے کہ انہوں نے یہ جو تمام تر معاملہ تھا یہ کیوں کیا گیا۔ راتوں کو گھروں کے اندر جو چھاپے مارے گئے، اس میں حکومت کو اور پولیس کو آخرکار کیا مزہ آتا ہے؟ اگر سری نگر ہائی وے کے اوپر مسئلہ تھا تو سرگودا کیوں بند کر دیا، لاہور کیوں بند کر دیا، اور دیگر جو بڑے شہر ہیں وہ کیوں بند کر دیے، فیصل آباد، گوجرانوالہ، وہاں پر کیا مسائل تھے؟ لوگ تو پرامن احتجاج کے لیے نکلنا چاہ رہے تھے۔ ایسا کہنا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جس کے جواب میں حکومت کے پاس کسی قسم کا کوئی جواب جو ہے وہ موجود نہیں تھا۔ 2:30 بجے تک انہیں مہلت دی گئی۔ مزید بھی اس حوالے سے تفصیلات آئیں گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے۔ سر دست عمران خان ایک بھرپور عوام بڑی تعداد میں ان کے ساتھ موجود ہیں، اور عوام کی بڑی تعداد میں قیادت کرتے ہوئے عمران خان اس وقت اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہیں۔ تفصیلات آپ کے سامنے، ہم سری نگر ہائی وے سے بھی کوشش ہوگی ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔